अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। हर साल जब भी रबीउल अव्वल का महीना आता है और ख़ास तौर से रबीउल अव्वल की जब 12 तारीख़ आती है, जिसे 12 रबीउल अव्वल या 12 वफ़ात के नाम से भी जानते हैं, तो इस दिन हर आदमी अपने एतबार से और अपनी हैसियत के मुताबिक मोहब्बत का इजहार अपने अपने तरीके से करता है। कोई आदमी जुलूस निकालता है, कोई आदमी ईद मिलादुन्नबी मनाता है, और कोई आदमी लाइट लगाता है, कोई चिरागा करता है, कोई ढोल ताशे बजाता है, कोई नात वगैरह कव्वाली वगैरह का नज़्म करता है। हर आदमी अपने अपने तरीके से मोहब्बत का इजहार करता है और कोशिश करता है कि मैं रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मोहब्बत का हक़ अदा कर दूँ। लेकिन क्या ये सारी चीज़ें जो हम कर रहे होते हैं, ये शरीयत की नज़र में, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नज़र में सही है या नहीं, और कौन सा वो तरीक़ा है जो इस दिन करना सही है और कौन से वो गलत तरीक़े हैं जो इस दिन नहीं करना चाहिए, और इसका कैसे पता चलेगा कि इस दिन कौन सा तरीक़ा अपनाना चाहिए और कौन से गलत तरीक़े हैं जिनको छोड़ना चाहिए। तो उसका सबसे आसान तरीक़ा ये है कि जो चीज़ रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से हमें मिली है और आप अलैहिस्सलातु वस्सलाम के सहाबा किराम जो करके चले गए हैं, तो अगर उन्होंने कोई काम किया है तो वो हमारे लिए हिदायत का सबब है, हमारे लिए मशअल राह है, उसको करना है। लेकिन जो काम सहाबा ने रसूलुल्लाह की ज़िंदगी में या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बाद सहाबा ने कोई ऐसा तरीक़ा जो वो कर सकते थे लेकिन उन्होंने इख्तियार नहीं किया, और फिर उस तरीके को हम आज की दुनिया में या आज के ज़माने में अपनाने लगे, तो फिर वो तरीक़ा गलत हो जाएगा। तो अब हमें इन तरीक़ों को देखना है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़माने में ये सब तरीक़े हुए थे या नहीं। तो देखने से पता चलता है कि आप अलैहिस्सलातु वस्सलाम भी जब इस दुनिया में आए, 63 साल की आपकी ज़िंदगी रही, और नबूवत मिलने के बाद में आप अलैहिस्सलातु वस्सलाम 23 साल हयात रहे। तो आप अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने अपनी पूरी ज़िंदगी में कभी भी ये दिन खुशी के तौर पर नहीं बनाया। इसी तरह सहाबा किराम रिज़वानुल्लाहि ताला अलैहिम अजमईन, वो ज़ाहिर सी बात है, उनसे मोहब्बत करने वाला कोई भी आदमी उनसे ज़्यादा मोहब्बत करने वाला नहीं हो सकता। सबसे ज़्यादा आशिक और मोहब्बत करने वाले सहाबा थे। लेकिन सहाबा ने भी इस दिन को खुशी के तौर पर नहीं बनाया कि ईद मिलादुन्नबी मना रहे हों, जुलूस निकाल रहे हों, या चिरागा कर रहे हों, लाइटें लगा रहे हों। तो इस तरह का सहाबा किराम रिज़वानुल्लाहि ताला अलैहिम अजमईन ने कुछ नहीं किया है। तो पता ये चला कि हमारे लिए इस दिन करने के जो काम हैं वो ये नहीं है कि हम चिरागा करना शुरू कर दें, जल से जुलूस निकालने शुरू करते, ये हमारे लिए जायज़ तरीके नहीं हैं। तो इस दिन हमें क्या करना चाहिए? तो सबसे पहली बात तो ये है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हर पीर के दिन रोज़ा रखा करते थे, हर मंडे को रोज़ा रखा करते थे। और सहाबा ने पूछा था कि आप इस दिन रोज़ा क्यों रखते हैं? तो हुज़ूर ने फरमाया था कि इस दिन मेरी पैदाइश हुई है और इसी दिन मेरे ऊपर सबसे पहली वही नाजिल हुई है, तो मैं उसके शुक्राने में इस दिन रोज़ा रखता हूँ। तो इसलिए अगर कोई आदमी रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मोहब्बत करता है, तो हुज़ूर ने जो तरीक़े अपनाए हैं और जो तरीक़े उम्मत को दिए हैं और जो सुन्नत रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उम्मत के लिए छोड़ कर गए हैं, उनको अपनाना चाहिए। तो हर पीर के दिन रोज़ा रखा करते थे आप अलैहिस्सलातु वस्सलाम, तो हर उम्मती को भी इसका अहतमाम करना चाहिए। इसी तरह रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जुमेरात के दिन रोज़ा रखा करते थे। तो जुमेरात के दिन रोज़ा क्यों रखा करते थे? इस पर आप अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने फरमाया कि इस दिन तमाम आमाल अल्लाह के हुज़ूर में पेश होते हैं, और मैं चाहता हूँ कि जिस दिन मेरे आमाल पेश हों अल्लाह के यहाँ, तो उस दिन मैं रोज़े से रहूँ, इसलिए कि सबसे ज़्यादा इबादतों में जो चीज़ पसंद है अल्लाह ताला को, वो रोज़ा पसंद है। तो इसलिए ये भी एक तरीक़ा है कि जुमेरात को रोज़ा रखा जाए। इसी तरह हुज़ूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम महीने में 3 रोज़ा रखा करते थे, चाँद की 13वीं, 14वीं और 15वीं तारीख़ को रोज़ा रखा करते थे। तो अगर कोई आदमी वाकई अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मोहब्बत रखता है, तो उसको ये 3 रोज़े भी रखना चाहिए। और इसके अलावा बेशुमार सुन्नतें हैं और बेशुमार हमारे लिए अहकाम हैं जो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बता कर गए हैं, तो हमें उनको अपनाना चाहिए, अपनी ज़िंदगी में उनको इख्तियार करना चाहिए। नमाज़ों के ताल्लुक़ से बाज़ लोग मालूम करते हैं, पूछते हैं कि इस दिन की कोई ख़ास नमाज है या नहीं। तो इसमें भी खूब समझ लेना चाहिए कि इस दिन की ख़ास तौर से कोई नमाज हदीस में मनक़ूल नहीं है और न सहाबा से मरवी है। हालांकि इसके अलावा बहुत सारी नमाज़ें हैं जो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बताई हैं। इशराक़ की नमाज़ है, चाश्त की नमाज़ है, अव्वाबीन की नमाज़ है, तहज्जुद की नमाज़ है, और 5 नमाज़ें तो मुस्तकिल हैं। तो अगर कोई आदमी वाकई अल्लाह की मोहब्बत में, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मोहब्बत में नमाज़ें पढ़ना चाहता है, शुक्राने में नमाज़ पढ़ना चाहता है, तो ये सुन्नत जो पहले से रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मौजूद हैं उनको पढ़ना चाहिए।
ہر آدمی کو کوشش کرنی چاہیے کہ روزانہ اشراق بھی پڑھے، چاشت بھی پڑھے، اوابین اور تہجد بھی پڑھے۔ تو یہ ہے اصلی محبت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی۔ پورے سال میں ایک دن محبت کے نام پر جلسے جلوس کر لینا، یہ عید میلاد النبی منا لینا، یہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا طریقہ نہیں ہے، بلکہ یہ پہلے انبیاء کے جو امتی تھے ان کا طریقہ اب رہ گیا ہے۔ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی وفات کے بعد، یعنی ان کو جب اٹھا لیا گیا تھا، اس کے کافی سالوں کے بعد، تقریباً 300 سال کے بعد، انہوں نے عیسائیوں نے یہ طریقہ اختیار کیا کہ حضرت عیسیٰ کی یوم ولادت منایا جائے۔ چنانچہ انہوں نے 25 دسمبر کو منتخب کر کے اس دن آہستہ آہستہ سادگی کے ساتھ پہلے منانا شروع کیا، اور آج آپ دیکھتے ہیں کہ کس طرح اس میں فسادات ہوتے ہیں اور کس طرح اس کے اندر بے حیائی ہوتی ہے اور یانیت ہوتی ہے۔ تو یہ سلسلہ اگر شروع کر دیا جائے تو پھر یہ کہیں بھی جا کر نہیں رکتا ہے، اور اس میں بے انتہا بدتمیزی ہونے لگتی ہے۔ تو اس لیے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت میں کسی ایک خاص دن کو منتخب کر لینا اور اس میں چند عبادت کر لینا یا چند کام کر لینا اور اس کو ضروری سمجھ لینا، یہ سب باتیں غلط ہیں۔ اگر کوئی آدمی واقعی رسول اللہ سے محبت کرتا ہے تو وہ پورے سال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے مطابق جو انہوں نے طریقے بتلائے ہیں اسی کے مطابق زندگی گزار کر دکھلائے، تو یہ ہے سچی محبت۔ جیسے کسی شاعر نے کہا ہے نا، لو کان حبک صادقا لاطعته لان المحب لمن يحب يطيع، کہ اگر تمہاری محبت کسی سے سچی ہے تو تم اس کی اطاعت کرو، اس لیے کہ جو آدمی کسی سے محبت کرتا ہے تو اس کی ہر کام میں اطاعت کرتا ہے۔ تو یہ ہے اصلی محبت، کہ اگر ہماری محبت سچی ہے تو ہم حضور کے ہر حکم کو ماننے والے بنیں۔ یہ نہیں کہ پورے سال میں ایک دن آیا اور اس میں ہم نے خوشی منا لی اور حضور کا تھوڑا سا ذکر کر لیا تو ہم نے حق ادا کر دیا۔ نہیں میرے دوستو، یہ اس طرح حق ادا نہیں ہوگا۔ اگر ہم واقعی حضور کا حق ادا کرنا چاہتے ہیں تو ہم پوری زندگی حضور کی زندگی کے مطابق منا لیں۔ اس دن نہ تو کوئی نماز خاص طور سے مروی ہے، آپ کوئی بھی نماز، نفل نماز پڑھ سکتے ہیں حضور کے شکرانے میں، اور پورے سال پڑھیں، کسی دن کی کوئی قید نہیں ہے۔ آپ یہ پوچھنا چاہتے ہیں کہ اس دن کوئی خاص روزہ ہے، تو اس دن کا کوئی خاص روزہ بھی نہیں ہے۔ حالانکہ اس سال یعنی 2023 میں 12 ربیع الاول ایسے موقع پر پڑ رہی ہے کہ 12 ربیع الاول کے دن جمعرات کا دن ہے، تو اس دن روزہ رکھ سکتے ہیں۔ اس کے بعد میں جو 13 اور 14 15 تاریخ ہیں، یہ جمعہ، ہفتہ اور اتوار کی پڑ رہی ہے۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم اس دن روزہ رکھا کرتے تھے، یہ بھی سنت ہے۔ اس کے بعد میں اتوار کے بعد پیر کا جو دن آئے گا، پیر کے دن بھی روزہ رکھنا سنت ہے۔ تو یہ مستقل 3 اور یہ 2 5 روزے ہو جاتے ہیں۔ تو اس طریقے سے اگر کوئی آدمی روزہ رکھنا چاہتا ہے تو اس حساب سے رکھے کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے پیر کا، جمعرات کا اور مہینے کے 3 روزے رکھے ہیں، تو اس طریقے سے سنت کا ثواب ملے گا۔ خاص طور سے ربیع الاول کا روزہ سمجھ کر کوئی روزہ رکھنا یا کوئی خاص نماز ربیع الاول کے نام سے ادا کرنا، یہ حدیث میں مروی نہیں ہے اور یہ سنت کے خلاف مانا جائے گا۔ اسی طرح بعض لوگ اس دن 12 ربیع الاول کے دن دیگے اتارتے ہیں، کھانا تقسیم کرتے ہیں، تو یہ بھی بے اصل بات ہے، اس کو ختم کرنا چاہیے۔ اگر آپ کو واقعی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت ہے تو حضور کی محبت میں کسی غریب کو صدقہ پہنچائے اور اس صدقے میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی نیت کریں کہ آپ علیہ السلام کو اس کا ثواب پہنچائے، تو تب پتہ چلے گا کہ واقعی آپ اللہ کے رسول سے محبت فرماتے ہیں۔ اور ایک اور بات یاد رکھنے کی ہے کہ ہمارے معاشرے میں اور تمام لوگوں میں یہ مشہور ہے کہ 12 ربیع الاول کے دن حضور کی پیدائش ہوئی تھی، اور یہ کہتے ہیں کہ حضور کی اسی دن وفات بھی ہوئی تھی۔ تو پہلی بات تو اگر اس کو صحیح مانا جائے تو یہ کس قدر بے غیرتی کی بات ہوگی کہ اسی دن حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات ہو رہی ہے اور ہم اسی دن خوشیاں منا رہے ہیں، ڈھول تاشے بجا رہے ہیں، جلوس نکال رہے ہیں، جھنڈے لگا رہے ہیں۔ تو حضور تو اس دنیا سے جائیں اور آپ اس دن خوشیاں منائیں۔ لیکن صحیح اور تحقیقی بات یہ ہے کہ حضور کی 12 ربیع الاول کے دن نہ تو وفات ہوئی اور نہ پیدائش ہوئی ہے۔ زیادہ تحقیقی بات یہ ہے کہ یا تو 8 ربیع الاول کو پیدائش ہوئی ہے یا 9 ربیع الاول کو پیدائش ہوئی ہے، اور حضور کی وفات جو راجح قول ہے اور جو زیادہ کتابوں میں آیا ہے وہ یہ ہے کہ 2 ربیع الاول کو حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات ہوئی ہے، اور 1 ربیع الاول کا بھی ذکر آتا ہے کہ 1 ربیع الاول کو بھی حضور کی وفات ہوئی ہے۔ تو یہ چند معروضات تھی ربیع الاول کے تعلق سے، جس میں کوئی ضروری باتیں عرض کرنی تھی کہ ربیع الاول میں ہمیں کیا کرنا چاہیے اور ہم کیا کر رہے ہیں، کیا صحیح ہے اور کیا غلط ہے، یہ چیزیں آپ کے سامنے ذکر کر دی ہیں۔ ملتے ہیں انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔